बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पिछले 48 घंटों में जो कुछ भी सोशल मीडिया पर आ रहा है उसका ताल्लुक अटक जेल से है, उसका ताल्लुक तोशाखाना केस से है, ज़मान पार्क से है, इमरान खान से है, क्योंकि सब कुछ जो भी कि उनकी हालत कैसी है, वो कहाँ पर हैं, ये इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया दे रहा है। स्पेकुलेशंस भी हैं इस पर, कुछ वीडियोस भी इस तरह की चल रही हैं जो एक्चुअली फैब्रिकेटेड हैं, लेकिन वो बस इस वक्त ये सौदा बिक रहा है तो वो चल रही हैं। और इसकी एक बुनियादी वजह ये है कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर टोटल ब्लैकआउट है और किसी को मिलने की इजाज़त इमरान खान साहब से नहीं दी जा रही थी। लेकिन आज सुप्रीम जेल के हुक्म पर जो वकील हैं खान साहब के नईम पंचोता, उन्हें इजाज़त दी गई। वो जेल में गए और तकरीबन 1.25 घंटे उन्होंने मुलाकात की। मैं अपने पिछले वीलॉग्स में भी आपको बता चुका हूँ कि वकालतनामे पर भी उन्होंने दस्तखत किए, फिर उन्होंने मीडिया से भी बात की, कुछ ऑन रिकॉर्ड बात की, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड बात की। लेकिन उससे जो चीज़ हमें आई है, सामने आई है, उसकी भी मैं आपको तफसील दूंगा। लेकिन इससे पहले एक और पॉइंट पर बात हो रही है कि जिस तरह जज साहब ने उजलत में फ़ैसला किया कि बस फैसला करना ही करना है, इसके हवाले से भी कुछ लोगों से मेरी गुफ्तगू हुई है। तो उन्होंने कहा कि ये बुनियादी तौर पर इस ख्वाहिश के पेश नज़र ये किया गया कि निगरान हुकूमत के आने से पहले खान साहब को भी नाअहल करार दे दिया जाए। और एक जो PDM की क़यादत पर जो बड़ा इल्ज़ाम कि वो करप्शन वो करती थी, करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलव्वस थी और उनको अदालतों ने सज़ा सुनाई, ताकि वो जो उन पर इल्ज़ामात थे वो इमरान खान साहब पर भी ऐसी ही सिचुएशन क्रिएट कर दी जाए और फिर ये तासुर दिया जाए कि अब वो भी जेल में हैं और करप्शन की वजह से हैं, तो इसलिए यानी इन लीडर्स में कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन शायद वो ये भूल गए। अगर हम माजी में देखते हैं तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी जेल में थे, उनके बरादरान भी जेल में थे, लेकिन फ़र्क था। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक साजिश के नतीजे में जेल में थे, उनके जो बरादरान थे वो किसी और वजह से, अपनी करतूतों की वजह से जेल में थे। तो अभी अगर तो ये मंशा थी बताना कि जी इमरान खान भी करप्ट प्रैक्टिसेस में है, तो वो तो पूरी इसलिए नहीं हुई क्योंकि जो इलेक्शन के नताइज आए पेशावर के और हवेलियाँ के, वहाँ पर KP में, उसने ये साबित किया कि इमरान खान का वोट बैंक तो पहले से बढ़ गया है। और वो जो पेशावर की तहसील, शायद मथेरा या क्या उसको प्रोनाउंसिएट करते हैं, वहाँ पर तो पहले PTI का बंदा नहीं जीता हुआ था, लेकिन वो जीता और उसने JUIF से 7,000 वोट उन्होंने ज़्यादा लिए। अब उनका वोट बैंक 11% से 24% तक बढ़ गया। और हवेलियाँ में जो इलेक्शन हुआ उसमें आपको पता है कि अंसर आतिफ जो थे, आतिफ मनसफ, उनको कत्ल कर दिया गया था। तो उनका कज़न जो था उसने इलेक्शन लड़ा, वो आज़ाद हैसियत में लड़ा, PTI का वोट भी उसको पड़ा, PTI के अपने उम्मीदवार का वोट भी था। ऑफिशियली PTI दूसरे नंबर पर आई, लेकिन ये PTI की सपोर्ट से जो आतिफ मनसफ का जो कज़न है ये जीता और नून लीग तीसरे नंबर पर आई। तो ये ख्वाहिश थी कि जी इमरान खान को हम बदनाम कर देंगे, उसको ये साबित कर देंगे कि वो भी करप्ट है, उसका वोट बैंक टूट जाएगा। तो अभी तक जो KP से नताइज आए हैं उसके मुताबिक तो जो रिएक्शन है वो ये बता रहा है कि लोग ये समझ रहे हैं कि इमरान खान के साथ ज़्यादती हुई है। जिस अंदाज़ में उनको उठाया गया, जिस अंदाज़ में पकड़ा गया और जो उनके ख़िलाफ़ गुफ्तगू की जा रही है वो हकीकत पर मबनी नहीं है। एक तो ये आ गया। अब दूसरा, जेल में उनके हालात कैसे हैं। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, 9x6 या 9 कुछ इस तरह का वो एक सेल है जिसमें उनको रखा गया है। वहाँ पर कोई लाइट नहीं है, तारीकी है, वहाँ पर कोई पंखा नहीं है। और फिर उसके साथ ओपन वो एक है वॉशरूम, जिसमें जो नईम पंचोता साहब हैं उन्होंने बताया कि दिन में वहाँ पर मक्खियाँ होती हैं और रात में वहाँ पर कीड़े होते हैं। और उनके खाना जो है वो जब पूछा उनसे तो उन्होंने वो हंस पड़े और हंसते हुए उन्होंने कहा कि खाने का कोई मसला नहीं, जो दाल यहाँ पर बनती है वही आई है। हालांकि जो मकामी क़यादत है PTI की, अटक की, और जो कुछ जो मोहब्बत करने वाले हैं खान साहब से, उन्होंने कोशिश की कि वो वहाँ पर खाना पहुँचा दिया जाए, लेकिन किसी ने खाना इमरान खान को नहीं पहुँचाया। और वो जो जेल पर मामूर लोग थे या पुलिस वाले थे, ज़ाहिर है उस रिस्क पर उनकी मोहर लगी हुई थी, उन्होंने ही उसको खाया।
تو اتنی تنگ جگہ ہے کہ ایک تو عمران خان صاحب کے پاس جائے نماز نہیں ہے، ان کے پاس جائے نماز نہیں ہے، لیکن ایک کانسٹیبل نے انہیں ایک چھوٹی سی چادر دی ہے. جگہ اتنی تنگ ہے کہ وہ وہاں پر اس کو بچھا نہیں سکتے. لیکن خان صاحب نے کہا کوئی نہیں، میری عبادت جاری ہے، میں نے نماز بھی پڑھی ہے اور اپنی دوسری بھی عبادات کر رہا ہوں. اور ایک چیز ان کو قرآن پاک ضرور وہاں پر مل گیا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا نہیں پنجوتا سے کہ میں قرآن پاک میں پڑھ رہا ہوں اور یہ مجھے موقع ملا ہے، اب میں اس کو پوری تفصیل سے پڑھ رہا ہوں. دوسرا جو امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی کہ اگر یہاں پر حکومت ڈال کر یہ سمجھتی ہے کہ وہ ان کو اعصابی طور پر بریک کر لے گی، ان سے جو وہ چاہتی ہے منوا لے گی، تو ایسا ہرگز نہیں ہے. میں اس سے بھی آگے کو ڈی کلاس میں مجھے بھیج دیں. میں یہ فیصلہ تہیہ کر چکا ہوں کہ غلامی کی زندگی سے موت بہتر ہے. اور انہوں نے خاص طور پر ان ورکرز کے لیے، ان پارٹی قائدین کے لیے جو جیلوں میں، انہوں نے کہا کہ جو جیلوں میں بند ہیں، اس طرح کی صورتحال سے گزرے ہیں، میرا سلام ہے انہیں. اور اپنے ورکروں سے یہ کہا ہے کہ احتجاج آپ ضرور کریں، پرامن کریں، بالکل کسی چیز کو نہ توڑنا ہے. نہ میں نے پہلے کبھی یہ کہا تھا، نہ میں اب یہ کہتا ہوں، لیکن اپنی جو وائس ہے وہ ضرور رجسٹر کرائیں. اور خاص طور پر انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے گھر میں کمرے کے دروازے توڑے گئے، بشرا بی بی کا جو کمرہ تھا اس کے بھی جو لاک توڑے گئے، جس طریقے سے کیا گیا، تو اپنے وکلاء کو ہدایت کی ہے کہ آپ عدالت میں اس کے خلاف ضرور جائیں. اور وہاں پر پھر انہوں نے وہی بات کہی ہے کہ کوئی انڈیویجول جو ہے، وکیل صاحب نے بھی یہ کہا ہے، کوئی انڈیویجول فیصلہ نہیں کر سکے گا تحریک انصاف کے معاملات کا. کور کمیٹی جو ہے وہ دیکھے گی، لیکن جو بھی فیصلہ ہوگا وہ عمران خان کی مشاورت سے ہوگا. یعنی عمران خان اگر اسے اوکے کریں گے تو دین دیٹ ڈیسیژن ول بی دا فائنل ڈیسیژن. یہ بالکل واضح انہوں نے کر دیا خان صاحب نے. اور ان کے پاس وہ آج جب ملے پنچوتا صاحب سے تو ٹراؤزر پہنا ہوا تھا انہوں نے، اوپر انہوں نے وہ شرٹ پہنی ہوئی تھی اور جاگر پہنا ہوا تھا. ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہے اس کے کمرے میں ملاقات ہوئی تھی. جو سیل جہاں پر وہ رہ رہے ہیں وہاں پر ان کے وکیل صاحب کو نہیں پہنچایا گیا. لیکن جو وہاں پر حالات ہیں جو خان صاحب نے بتایا، انہوں نے کہا کہ بہت برے حالات ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہر طرح کی جو مشکل ہے، جو مصیبت ہے، وہ اس کا مقابلہ کریں گے اور بالکل قطعی طور پر وہ کسی کے آگے نہیں جھکیں گے. اور وہ ان کی جو سیاسی جو جدوجہد ہے وہ جاری رہے گی. اور پشاور کے الیکشنز کے حوالے سے یہ جو کے پی کا جو نتائج ہیں الیکشن کے، وہ جب ان کو بتائے گئے تو ہی واز ویری ہیپی. وہ بڑے خوش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اس سے حکومت کو سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ جو عوامی طاقت ہے اس کے آگے کوئی نہیں رک سکتا. اور ان کو بدنام کرنے کی کوئی بھی جو بات ہے وہ عوام اس کو تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں حق سچ کی بات کر رہا ہوں. اور یہ جو الزامات ہیں یہ سارے کے سارے جھوٹے الزامات ہیں. اور ورکرز کو پھر یہ کہا ہے، پارٹی سے یہ کہا ہے کہ یکسوئی کے ساتھ آپ اس نظام کو تبدیلی کی بات کریں. اور عمران خان جو ہے وہ آخری حد تک لڑے گا اور کوئی اس کو جھکا نہیں سکتا. مزید جو انفارمیشن ہمارے پاس آئے گی، نگران وزیر اعظم کے اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کا بھی کوئی نام فائنل ہو گیا ہے، لیکن کون سا نام ہے ابھی اس کے بارے میں بھی اسپیکولیشن ہے. ہمیں جیسے ہی کوئی اطلاع ملے گی. ایک اور بات جاتے جاتے کہ جو فیملی ہے اس کو بھی معاملہ ہے، ان کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی. اب یہ خبر ہے کہ ہوم ڈپارٹمنٹ نے ان کو ملنے کی اجازت دی ہے. تو جو چیزیں پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں کہ جو چیزیں وہ لے کے جائیں گے اس میں ایک جائے نماز ہوگی اور اس میں پنکھا ہاتھ سے چلنے والا وہ ہوگا، اور اس طرح کی چیزیں جو ان کے ذاتی استعمال کی چیزیں ہیں جو تھوڑا کمفرٹ دے سکتی ہیں، لیکن بہت ہی چھوٹا ایک چکی ہے ایک طرح سے جہاں پر جس میں عمران خان صاحب کو رکھا گیا. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.